नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खबरों पर। मशरिक़ वस्ता की जंग के बीच आलमी मईशत खतरे में, खलीजी ममालिक को इस्तेहकाम बचाने की फिक्र। मगरबी एशिया की जंग के साये गहरे, वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की कौम से मुत्तहिद होकर चैलेंजेस का मुकाबला करने की अपील। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी में खतरनाक इजाफा, ईरान के हिमायत याफ्ता हौसियों का इसराइल के खिलाफ जंग का ऐलान, अमरीकी अफवाज की तैनाती तेज। शुमाली कोरिया की अस्करी ताकत में बड़ा दावा, अमेरिका तक मार करने वाले मिसाइल इंजन का कामयाब तजुर्बा, खित्ते में तशवीश की लहर। साबिक वज़ीर आला जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती की ईरान की कामयाबी और फौरी जंगबंदी के लिए दुआ, महंगाई और बेरोजगारी के खदशात पर इजहार तशवीश। जम्मू पुलिस स्टेशन में जेर हिरासत मुलजिम की पुरस्कार मौत, पेट दर्द की शिकायत के बाद अस्पताल मुंतकिल, मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी का हुक्म, सीसीटीवी शवाहिद महफूज। जनूबी जिला अनंतनाग में रिश्वत सतानी बेनकाब, एसीबी की बड़ी कार्रवाई, पुलिस एहलकार रंगे हाथों गिरफ्तार, 18,000 रुपए बरामद, मजीद तहकीकात जारी। और शुमाली जिला बांडीपुरा के उन्ना गांव में वुलर बटालियन के ताउन से मेगा मेडिकल कैंप, मकामी आवाम को मुफ्त भी सहूलियात फराहम। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है ग्लोबल इनोवेशंस कंसल्टेंसी ने, जो कि तालीम के लिए वादी का भरोसेमंद ब्रांड है। स्टार हॉस्पिटल सनत नगर श्रीनगर ने, जहां दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स हर मर्ज का शिफा बख्श इलाज करते हैं। मशरिक़ वस्ता में ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान जारी जंग अपने दूसरे महीने में दाखिल हो चुकी है, मगर अमन की कोई वाज़ह सूरत सामने नहीं आ सकी। अगरचे ये तनाज़ा जोग्राफियाई तौर पर महदूद दिखाई देता है, लेकिन इसके असरात अब आलमी सतह पर शिद्दत के साथ महसूस किए जा रहे हैं, खासतौर पर मईशत के मैदान में। माहिरीन के मुताबिक आलमी मईशत पहले ही कमजोर हालत में है और हालिया जंग ने इस पर मजीद दबाव डाल दिया है। तेल की कीमतों में इजाफा, सरमायाकारों का अदम एतमाद और सप्लाई चेन में खलल जैसे अवामिल ने दुनिया भर की मईशतों को हिला कर रख दिया है। अगर ये तनाज़ा तूल पकड़ता है तो महंगाई में मजीद इजाफा और इक्तिसादी तरक्की की रफ्तार में कमी नागजीर हो सकती है। इस सूरत हाल में खलीजी ममालिक बिलखुसूस मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब एक नाजुक मरहले से गुजर रहे हैं। गुज़श्ता बरसों में उन ममालिक ने खुद को अमन, तरक्की और सरमायाकारी के आलमी मराकज के तौर पर पेश किया था, जहां दुबई और अबू ज़हबी जैसे शहर आलमी तिजारत और सयाहत के अहम मराकज बन चुके हैं। तहम जारी कशीदगी इस मस्बत तासुर को शदीद नुकसान पहुंचा सकती है। सूरत हाल की संगीनी का एक बड़ा सबब आबनाए हुर्मज है, जहां से दुनिया की तकरीबन 20% तेल की तरसील होती है। उस अहम गुजरगाह से बढ़ती हुई कशीदगी ने आलमी मंडियों को गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार कर दिया है। मामूली रुकावट भी तेल की कीमतों में बड़े इजाफे का सबब बन रही है, जिसका असर बराह रास्त आम लोगों की जिंदगी पर पड़ रहा है। दूसरी जानिब ईरान और अमेरिका के दरमियान बयानात में तजाद और अदम एतमाद की फिजा ने सिफारती कोशिशों को कमजोर कर दिया है। एक तरफ अमेरिका मुज़ाकरात में पेशरफ्त का दावा कर रहा है, जबकि ईरान उसकी तरदीद कर रहा है, जिससे सूरत हाल मजीद पेचीदा हो गई है। बैकडोर राबतों की खबरें भी सामने आई हैं, मगर वो मौसर साबित नहीं हो रही है। जंग के अंदरूनी असरात भी कम खतरनाक नहीं है। ईरान के अंदर सियासी और अस्करी क़यादत को निशाना बनाने के वाक़ात ने अदम इस्तेहकाम को बढ़ा दिया है, जबकि हजारों शहरों की हलाकत की इतलात ने इंसानी बहरान को मजीद गहरा कर दिया है। ऐसे हालात में किसी भी मुमकिन मुज़ाकरात का कामयाब होना एक बड़ा चैलेंज बन चुका है। मगरबी एशिया में जारी जंग के बाद पैदा होने वाली गैर यकीनी सूरत हाल के दरमियान नरेंद्र मोदी ने मुल्क के अवाम से अपील की है कि वो दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला मुत्तहिद होकर करें। उन्होंने कहा है कि मौजूदा हालात सिर्फ खित्ते तक महदूद नहीं रहे, बल्कि इसके असरात आलमी सतह पर महसूस किए जा रहे हैं, जिनसे भारत भी मुतासिर हो सकता है। वज़ीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि बदलती हुई आलमी सूरत हाल में सब्र, इत्तेहाद और जिम्मेदारी का मुजाहिरा बेहद जरूरी है। उनका कहना था कि हुकूमत हालात पर गहरी नजर रखे हुए हैं और हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि मुल्क के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। खासतौर पर तवानाई की कीमतों, तिजारती रास्तों और जरूरी अशिया की दस्तियाबी के हवाले से हुकूमत मुस्तैदी से काम कर रही है। श्री नरेंद्र मोदी ने अवाम को यकीन दिलाया है कि मुश्किल वक्त में हुकूमत और अवाम के दरमियान हम आहंगी ही सबसे बड़ी ताकत होती है। उन्होंने शहरियों से कहा है कि वो अफवाहों से दूर रहें, सब्र का मुजाहिरा करें और कौमी मफाद को तरजीह दें। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल मजीद संगीन रुख इख्तियार कर गई है, जहां हौसी तहरीक ने बाज़ाब्ता तौर पर इसराइल के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया है। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब अमेरिका ने खित्ते में अपनी फौजी मौजूदगी बढ़ाते हुए मैरीन्स की तैनाती तेज कर दी है।
جس سے ممکنہ بڑے تصادم کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق حوثی تحریک جسے ایران کی حمایت حاصل ہے نے اسرائیل کے خلاف اپنی کارروائیوں کو مزید وسعت دینے کا اندیا دے دیا ہے۔ اس اعلان کے بعد نہ صرف یمن بلکہ پورے خطے میں کشیدگی میں تیزی سے اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جبکہ مختلف محاذوں پر حملوں اور جوابی کارروائیوں کا سلسلہ بھی تیز ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب امریکہ نے مغربی ایشیا میں اپنے مفادات اور اتحادیوں کے تحفظ کے لیے فوجی اقدامات اضافہ کیا ہے۔ امریکی میرینز کی تعیناتی کو ماہرین ایک واضح پیغام قرار دے رہے ہیں کہ واشنگٹن کسی بھی ممکنہ خطرے کا سختی سے جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ اس پیش رفت نے خطے میں طاقت کے توازن کو مزید نازک بنا دیا ہے۔ تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ ایران کی بالواسطہ شمولیت اور اس کے حمایت یافتہ گروہوں کی سرگرمیاں اس تنازع کو ایک وسیع علاقائی جنگ میں تبدیل کر سکتی ہے۔ اسرائیل پہلے ہی متعدد محاذوں پر دباؤ کا سامنا کر رہا ہے اور حوثیوں کی جانب سے جنگ کا اعلان اس دباؤ میں مزید اضافہ کرے گا۔ جزیرہ نما کوریا میں ایک بار پھر کشیدگی میں اضافہ دیکھنے کو ملا ہے، جہاں کم جونگ ان نے نگرانی میں شمالی کوریا نے ایک جدید اور طاقتور ٹھوس ایندھن سے چلنے والے میزائل انجن کا تجربہ کیا ہے۔ سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق اس تجربے کو ملک کی اسٹریٹجک عسکری صلاحیتوں میں ایک بڑی پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے، جس کے ذریعے طویل فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت میں اضافہ ممکن ہوگا۔ رپورٹس کے مطابق یہ انجن جدید کاربن فائر مواد سے تیار کیا گیا ہے اور اس کی تھرسٹ صلاحیت میں نمایاں اضافہ کیا گیا ہے، جسے بین البلازمی بیلسٹک میزائل پروگرام کا اہم حصہ تصور کیا جا رہا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس پیش رفت سے ایسے میزائل تیار کرنے میں مدد ملے گی جو نہ صرف زیادہ طاقتور ہوں گے بلکہ انہیں لانچ سے قبل پکڑنا بھی مشکل ہوگا۔ کم جونگ ان نے اس موقع پر کہا کہ یہ کامیابی ملک کی دفاعی طاقت کو ایک نئی سطح پر لے جانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ ان کے مطابق یہ تجربہ قومی سلامتی کو مضبوط بنانے اور دشمنوں کے خلاف مؤثر دفاعی حکمت عملی کا حصہ ہے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے مشرق وسطیٰ میں جاری جنگ کے تناظر میں کہا ہے کہ وہ اللہ سے دعا گو ہیں کہ ایران اس تنازع میں سرخ رو ہو اور خطے میں جلد از جلد امن قائم ہو۔ انہوں نے اس جنگ کو نہ صرف خطے بلکہ عالمی معیشت کے لیے خطرناک قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس کے اثرات براہ راست بھارت سمیت دیگر ممالک پر پڑ رہے ہیں، جہاں مہنگائی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ کٹھوا کے ہیرا نگر علاقے میں ایک عوامی اجتماع سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایران اور بھارت کے درمیان تاریخی اور تہذیبی تعلقات رہے ہیں اور جموں کشمیر کو ماضی میں ایران صغیر کہا جاتا تھا، جو اس گہرے ربط کی عکاسی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلام بھی اسی خطے کے ذریعے یہاں پہنچا اور دونوں خطوں کے درمیان ثقافتی مماثلتیں آج بھی واضح ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ جموں کشمیر کے عوام نے ایران کے ساتھ اظہاری یکجہتی کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے، جن میں مالی امداد، سونے کے زیورات اور گھریلو اشیاء کے عطیات شامل ہیں، جو عوامی ہمدردی اور جذبات کی عکاسی کرتے ہیں۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ جاری جنگ کے باعث خلیجی ممالک میں کام کرنے والے بھارتی شہریوں خصوصاً جموں کشمیر کے مزدوروں کی واپسی کا خدشہ ہے، جس سے بے روزگاری میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ جنگ کا فوری خاتمہ نہایت ضروری ہے تاکہ نہ صرف امن بحال ہو بلکہ مہنگائی پر بھی قابو پایا جا سکے۔ جموں کے گاندھی نگر پولیس اسٹیشن میں پولیس حراست کے دوران ایک ملزم کی موت نے کئی سوالات کو جنم دے دیا ہے، جس کے بعد انتظامیہ نے معاملے کی میجسٹریل تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ پولیس کے مطابق متوفی کی شناخت پروین کمار ولد شوگن چند ساکن پانی پت ہریانہ کے طور پر ہوئی ہے، جو ایک مقدمے میں گرفتار تھا اور پولیس ریمانڈ پر تھا۔ سرکاری تفصیلات کے مطابق مذکورہ ملزم کو دیگر 4 افراد کے ساتھ کولکتہ سے گرفتار کیا گیا تھا اور باقاعدہ طبی معائنے اور ٹرانزٹ ریمانڈ کے بعد 25 مارچ 2026 کو پولیس اسٹیشن گاندھی نگر منتقل کیا گیا، جہاں وہ 30 مارچ تک پولیس ریمانڈ پر تھا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ دوران حراست ملزم کے باقاعدہ طبی معائنے کیے جا رہے تھے اور تمام احتیاط کی تدابیر اختیار کی گئی تھی۔ اتوار کے روز ایک بار پھر طبی معائنہ کروانے کے بعد ملزم نے اچانک شدید پیٹ درد کی شکایت کی، جس پر اسے فوری طور پر گورنمنٹ ہسپتال گاندھی نگر منتقل کیا گیا، تاہم ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دے دیا۔ اس واقعے کے بعد علاقے میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے اور حراستی نظام پر سوالات اٹھنے لگے ہیں۔ جموں کشمیر کے ضلع اننت ناگ میں بدعنوانی کے خلاف ایک اہم کارروائی کرتے ہوئے اینٹی کرپشن بیورو جموں اینڈ کشمیر نے پولیس اسٹیشن لرنو کے ایک اسپیشل پولیس آفیسر یعنی ایس پی او کو رشوت لینے کے الزام میں رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار اہلکار کی شناخت امتیاز احمد بٹ کے طور پر ہوئی ہے، جو مبینہ طور پر ایک شہری سے دستاویزات کی واپسی کے عوض رقم طلب کر رہا تھا۔ اے سی بی کے ترجمان کے مطابق یہ کارروائی ایک تحریری شکایت کی بنیاد پر عمل میں لائی گئی، جس میں شکایت گزار نے بتایا کہ 26 مارچ 2026 کو وہ اپنا لوڈ کیریئر لے کر مٹی سے بدیار جا رہا تھا، جہاں بدیار پل پر پولیس ناکہ پارٹی نے اسے روک کر گاڑی کی تلاشی لے لی اور دستاویزات کی جانچ کی، جہاں پولیس نے دستاویزات واپس کرنے کے بجائے اسے اگلے دن پولیس اسٹیشن لرنو آنے کو کہا۔ اگلے روز جب شکایت گزار پولیس اسٹیشن پہنچا تو وہاں موجود ایس پی او امتیاز احمد بٹ نے مبینہ طور پر پہلے 30,000 روپے رشوت طلب کی، جسے بعد میں کم کر کے 25,000 کیا گیا اور وہ آخرکار معاملہ 18,000 روپے پر طے پایا۔ شکایت گزار نے رشوت دینے کے بجائے قانونی راستہ اختیار کرتے ہوئے اینٹی کرپشن بیورو جموں کشمیر سے رجوع کیا۔ شکایت موصول ہونے کے بعد اے سی بی نے خفیہ جانچ کی، جس میں رشوت طلب کیے جانے کی تصدیق ہوئی۔ اس کے بعد ایک باقاعدہ مقدمہ درج کر کے ٹریپ ٹیم تشکیل دی گئی، جس نے منصوبہ بندی کر کے
कार्रवाई अंजाम दी और मजकूरा पुलिस एहलकार को रिश्वत देते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर दिया। जिला बांडीपुरा के उन्ना गांव में 27 आसाम वुलर बटालियन की जानिब से एक मेगा मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें मकामी आबादी को मुफ्त तिब्बी खिदमत फराहम की गई। इस कैंप का एहतमाम बॉर्डरलेस वर्ल्ड फाउंडेशन और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के इश्तराक से किया गया। कैंप के दौरान लोगों का तिब्बी मुआयना किया गया, जहां माहिर डॉक्टरों ने मुख्तलिफ अमराज से मुतल्लिक मशावरत फराहम की। इसके साथ साथ जरूरतमंद मरीजों में मुफ्त अद्वियात भी तकसीम की गई। शुरका की सहूलत के लिए कैंटीन की सहूलत भी मुहैया रखी गई थी। इस मौके पर मकामी लोगों की अच्छी खासी तादाद ने कैंप से इस्तेफादा किया और फराहम की जाने वाली सहूलियात को सराहा। मुंतजमीन के मुताबिक कैंप का मकसद दूर दराज इलाकों में बुनियादी तिब्बी सहूलियात तक रसाई को मुमकिन बनाना और अवामी फलाह बहबूद को फरोग देना है। मकामी अफराद ने इस इक़दाम को एक मस्बत पेशरफ्त करार देते हुए उम्मीद जाहिर की कि आइंदा भी इस नवयत के फलाही प्रोग्राम जारी रहेंगे। शुक्रिया। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे कि जो यहाँ की इंडियन आर्मी है, खुसूसन 27 आसाम राइफल्स जो है, इन्होंने यहाँ पे एक मेडिकल कैंप का इनेकाद किया। ये हमारे गांव के लिए खुशी की बात है। ये देखिए, अगर हम देखेंगे कि अक्सर जितनी भी यहाँ पे इंडियन आर्मी है, चाहे इनका सपोर्ट्स में रोल रहता है या मेडिकल कैंप ये करते हैं या किसी भी फील्ड में, हाल ही में आप देखिए कि कई एक्सीडेंट हुए यहाँ पे, तो फौज वहाँ पे सबसे पहले आई उनको रेस्क्यू करने के लिए। कहीं भी मुश्किलात होते हैं, फौज सबसे आगे रहती है। और मेरे गांव के लिए ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि फौज ने यहाँ पे मेडिकल कैंप का इनेकाद किया और आप देख सकते हो कि कितनी भीड़ है यहाँ पे और सब लोग इसका फायदा उठा रहे हैं। जी जरूर, मैं क्या पूरा गांव चाहता है कि मुस्तकबिल में ऐसे कैंप्स हो और लोग इसका फायदा उठाएं। जी मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ गनाई, एक्स डिप्टी सरपंच पंचायत हल्का उन्ना गांव ए। हम बहुत शुक्रगुजार हैं जिन्होंने यहाँ पर ये मेडिकल कैंप करवाया और हम बहुत ही खुश हैं। ये हमारे गांव के लिए बहुत कुछ करता है और ये कंपस वगैरह जलाते हैं। हम लोगों को पता नहीं था ये क्या होता है, मगर जब से ये यहाँ पर आ गया, ये पंचायत राज आ गया, यहाँ पर हम बहुत कुछ देखने को मिलते हैं भैया। और जो आमिर साहब है ना, वो उसने इस कैंप के लिए बहुत कोशिश की। पहले अगली सिग्नेचर का होना था, फिर डॉक्टर साहब नहीं आए, अब आज संडे को इन्होंने कैंप लाया। हम बहुत खुश है। कितने लोग जो आते हैं यहाँ दवाई लेते, डॉक्टर साहिबान में ये भी देख रहे हैं, अच्छी तरह से देख रहे हैं। इस खबरनामे में फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इंसाइडर 24/7 के साथ।